सलाम की हुकूमत थी और उस टेंपल को तीसरी और आखिरी दफा बनाएगा जो पहले सुलेमान अलैहिस्सलाम और फिर साइरस द ग्रेट ने बनाया था। और इसीलिए आज इतने पैसे और ताकत होने के बावजूद यहूदी उस टेंपल को दोबारा नहीं बना रहे और उस मसाया और बनी इसराइल के 10 लॉस्ट कबीलों का पिछले 2000 साल से इंतजार कर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, एहसान खैरियत से। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो का रिएक्शन देने आ रहे हैं द कोहिस्तानी, इनके चैनल का नाम है और इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग उनके चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम जानेंगे यहूदी और बनी इसराइल, क्या ये दोनों एक ही कौम है, सिर्फ नाम अलग अलग है। और ये सब लोग सच मानते भी हैं कि यहूदी और बनी इसराइल एक ही हैं, लेकिन ये गलत है। ये दोनों अलग अलग हैं। ये बहुत बड़ी गलती है जो हम लोग ऐसा सोचते हैं, ऐसा समझते हैं। यहूदी अलग हैं और बनी इसराइल अलग है। आइए इसी टॉपिक पे ये हमारा पूरा वीडियो है दोस्तों। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अच्छी लगा करे तो उसको शेयर किया करें। तो चलिए बिना देरी पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। पूरी सच्चाई, पूरी हकीकत जानते हैं कि यहूदी और बनी इसराइल एक हैं या अलग अलग हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर इंशाल्लाह बात करते हैं। यहूदी और बनी इसराइल एक ही मतलब है इन दोनों वर्ड्स का, राइट? नो, बल्कि ये एक बहुत बड़ी गलती है जो डेली हम सारे ही कर रहे हैं, क्योंकि यहूदी और बनी इसराइल इन दोनों वर्ड्स में बहुत बड़ा डिफरेंस है। आज से 4000 साल पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम फलस्तीन, जिसे उस जमाने में किनान कहा जाता था, इधर पहली बार आबाद हुए, जिधर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हुए, इस्माइल और इसहाक। तौरात में अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों से वादा किया था कि मैं तुम दोनों को ग्रेट नेशंस, अजीम कौमें बनाऊंगा और तुम दोनों की औलाद बहुत ज्यादा नंबर्स में होगी। इस्माइल अलैहिस्सलाम फलस्तीन को छोड़कर अरब में मक्का में आबाद हुए, वी ऑल नो दैट। लेकिन इसहाक अलैहिस्सलाम अपने वालिद के साथ फलस्तीन में ही रहे। फिर इसहाक अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम याकूब था, जिसे इसराइल के नाम से भी जाना जाता था। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और उन सारों के नाम ये थे। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम इन 12 बेटों में से सबसे ज्यादा मोहब्बत अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम से करते थे, जिसकी वजह से बाकी भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम से बहुत जेलस होते थे। फिर आगे जो हुआ वी ऑल नो दैट। और यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र, इजिप्ट के वजीर आजम बने और कुछ ही साल बाद हर तरफ कहत आने की वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने 12 भाइयों को फलस्तीन से निकालकर अपने साथ इजिप्ट में आबाद कर दी। आहिस्ता आहिस्ता याकूब अलैहिस्सलाम इसराइल के इन 12 बेटों की औलादें इजिप्ट के हर फील्ड में फ्लरिश होने लगी। बिजनेस, ट्रेड, एग्रीकल्चर, सब में बहुत ताकतवर और स्ट्रांग होने लगी। जिस तरह आज भी यहूदी जिस भी मुल्क में रहते हैं वहां की सबसे पावरफुल कम्युनिटी बन जाते हैं। इजिप्ट में बनी इसराइल की ताकत से घबराकर आहिस्ता आहिस्ता फिरौन ने इन पर जुल्म करना शुरू किया और आखिर सारे बनी इसराइल को अपना गुलाम बना था। देख, 400 साल बाद अल्लाह ने इन्हीं 12 कबीलों में से एक कबीले लेवी की औलाद में से एक को चुना, जिसका नाम था मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्होंने बनी इसराइल के 12 कबीलों को फिरौन की गुलामी से आजाद कर दिया और उन सारों को अपने साथ फलस्तीन की तरफ ले गए। और अल्लाह के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल से कहा कि फलस्तीन पर हमला कर। लेकिन बनी इसराइल ने जवाब दिया कि आप और आपका रब जाकर लड़े, हम इनसे नहीं लड़ सकते। और ये इतनी सख्त बात उन्होंने इसलिए की क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम की फौज में उस वक्त जितने भी बनी इसराइल के लोग थे वो बचपन से ही फिरौन की गुलामी में बड़े हुए थे, जिसकी वजह से उनका जिस्म ही नहीं बल्कि उनकी सोच भी गुलामों जैसे बन गई थी। मतलब बिल्कुल एक बेगैरत कौम बन चुके थे, जिस पर अल्लाह ने 40 साल तक इन्हें इस डेजर्ट में रहने की सजा दी। 40 साल ही क्यों? क्योंकि इन 40 सालों में बनी इसराइल की पुरानी जनरेशन जो फिरौन की गुलामी की सोच में बड़ी हुई थी वो बिल्कुल खत्म हो गई और एक नई जनरेशन मूसा अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में बिल्कुल आजाद सोच के साथ बड़ी हुई। और आखिर बनी इसराइल की इसी नई जनरेशन ने फलस्तीन और जेरूसलम को फतह कर लिया। पैगंबरों की ये सारी स्टोरीज बड़े बड़े बुक्स में हजारों सालों से पड़ी हुई, लेकिन अब कौन जाके ये सारे बुक्स पढ़े, और वो भी टिकटॉक के इस फास्ट जमाने में, और स्पेशली बच्चे। तो फॉर दैट हाउस ऑफ बुक्स हैज द बेस्ट सोल्यूशन, प्रॉफिट सीरीज। इसमें कुरान से बिल्कुल ऑथेंटिक स्टोरीज और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बिल्कुल आसान अल्फाज में बनाए गए। एंड टू बाय दिस अमेजिंग सीरीज, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल फलस्तीन में बहुत साल तक रहे, लेकिन फिर इन्हें दोबारा वहां से निकाल दिया गया, जिसके बाद अल्लाह ने बनी इसराइल के 12 कबीलों में से एक कबीले यहूदा की औलाद में से एक पैगंबर चुना, दाऊद अलैहिस्सलाम, जिन्होंने जेरूसलम पर हमला करके इसे दोबारा फतह कर लिया। और उनके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यहां पहली मस्जिद, टेंपल बनाया। अब बनी इसराइल का सबसे ताकतवर कबीला यहूदा की औलाद बन चुकी थी, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे ताकतवर बादशाह का ताल्लुक यहूदा के कबीले से था। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का बेटा रहोबोम अपने वालिद की तरह जीनियस नहीं था, जिसकी वजह से यहूदियों के इन 12 कबीलों की आपस में
بہت سخت لڑائی شروع ہو گئی اور آخر سلیمان علیہ السلام کی یہ عظیم سلطنت 2 ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں نے اپنے آپ کو یہودا قبیلے سے آزاد کر دیا اور ایک نئی ایمپائر بنائی، the Kingdom of اسرائیل، اور صرف 2 قبیلے یہودا اور بنیامین اپنی جگہ پر ہی رہے۔ بنی اسرائیل کے انہی لڑائیوں کی وجہ سے اللہ نے ان پر عذاب نازل کیا نیو اسیرین ایمپائر کی شکل میں، جنہوں نے سیریا سے فلسطین پر حملہ کیا اور کنگڈم آف اسرائیل ان 10 قبیلوں پر قبضہ کر لیا اور بنی اسرائیل کے سارے کنگڈم کو بالکل تباہ کر دیا، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل کے 10 قبیلے اپنی جان بچا کر فلسطین سے ہر طرف بھاگ گئے۔ اس کے بعد اسیرین ایمپائر نے سلیمان علیہ السلام کی سلطنت یہودا قبیلے پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے فتح نہیں کر سکے۔ اب یہاں مسئلہ یہ ہوا کہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلے فلسطین چھوڑ کر بھاگ گئے اور ان میں سے بہت سارے یوفریٹیز دریائے فرات کے ایسٹ میں آباد ہوئے، اور آہستہ آہستہ ان کا ریلیجن اور کلچر بالکل بدل گیا، اور دنیا میں بنی اسرائیل کے پرانے ریلیجن پر صرف 2 ہی قبیلے باقی رہے، یہودا اور بنیامین کا قبیلہ، لیکن ان پر حکومت یہودا قبیلے کی، جس سے ان دونوں قبیلوں کا نام یہودا پڑا، اور آج تک اسی یہودا قبیلے کی وجہ سے ہم ان ساروں کو یہودی کہہ کر بلاتے ہیں، اور انہیں یہودی ہی بلانا چاہیے، کیونکہ آج دنیا میں جتنے بھی یہودی ہیں یہ بنی اسرائیل کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ ہے، صرف 2 قبیلوں کی اولاد ہے، باقی سارے 10 قبیلے یہ علاقہ چھوڑ کر جا چکے۔ اب تھرو آؤٹ دی ایئرز دنیا میں بہت سارے قبیلوں نے یہ کلیم کیے کہ ان کا تعلق بنی اسرائیل کے انہی 10 قبیلوں میں سے ہے جو غائب ہو چکے ہیں، لیکن دنیا میں ایک قوم ایسی ہے جس کا کلیم سب سے بھاری ہے اور جسے بہت سارے یہودی بھی بنی اسرائیل کا حصہ سمجھتے ہیں، پٹھان۔ آج سے 400 سال پہلے پہلی بار مغل سلطنت کے بادشاہ جہانگیر کے دور میں پہلی دفعہ اس بات کا ذکر ہوا کہ پشتون قبیلہ اصل میں بنی اسرائیل کا حصہ ہے، اور یہودیوں کے کتابوں میں بھی لکھا ہے کہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں میں سے بہت سارے لوگ دریائے فرات یوفریٹیز کے ایسٹ میں آباد ہوئے، اور بہت سارے یہودی سکولرز یہ بھی مانتے ہیں کہ پختون قبیلوں کا وے آف لائف پختون ولی بالکل یہودیوں سے ملتا جلتا ہے، لیکن یہ بات سائنٹیفکلی پروون نہیں ہے۔ اس پر ایک پوری ویڈیو بنائیں گے تو سبسکرائب۔ بنی اسرائیل کے 10 قبیلے غائب ہونے کے بعد صرف 2 قبیلے باقی رہے، اور ان کی حکومت بھی زیادہ دیر نہیں چلی، کیونکہ فلسطین کے پاس عراق میں ایک بہت بڑی سلطنت بن چکی تھی، جس کے بادشاہ بخت نصر نے فلسطین پر حملہ کر کے یہودیوں کو بھی ختم کر دیا اور ان سارے علاقوں کو بھی تباہ کر دیا، اور یہاں سے سارے یہودیوں کو غلام بنا کر اپنے کیپٹل لے گیا۔ بخت نصر نے اس ٹیمپل کو بھی تباہ کر دیا جو سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا، لیکن اس سب کے 70 سال بعد ایران کے ایک بہت ہی نیک بادشاہ نے یہودیوں کو غلامی سے نکال کر واپس فلسطین میں آباد کیا اور اس ٹیمپل کو بھی دوبارہ بنایا جو سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا، لیکن 600 سال بعد ایک بار پھر رومن ایمپائر نے اس ٹیمپل کو دوبارہ تباہ کر دیا، اور آج تک یہ ٹیمپل دوبارہ نہیں بن سکا، اور آج اس ٹیمپل کی صرف ایک دیوار باقی ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا سے یہودی یہاں عبادت کرنے کے لیے آتے ہیں، اور یہ دیوار ایسی ہے جیسے مسلمانوں کے لیے کعبہ۔ لیکن اب کوشچن یہ ہے کہ یہودی اتنے پیسے اور اتنے طاقت کے باوجود اس ٹیمپل کو دوبارہ بنا کیوں نہیں رہے؟ کیونکہ یہودیوں کا ماننا ہے کہ بہت جلد ان کا ایک مسیح آئے گا اور وہ پورے بنی اسرائیل کو دوبارہ فلسطین میں جمع کرے گا، ایون ان 10 قبیلوں کو جن میں سے بہت سارے مسلمان ہو چکے ہیں، ان ساروں کو جیروسلم فلسطین میں دوبارہ یونائٹ کرے گا، اور وہاں سے پھر دوبارہ ایک یونائٹڈ کنگڈم آف اسرائیل بنائے گا، بالکل اس طرح جس طرح سلیمان علیہ السلام کی حکومت، اور اس ٹیمپل کو تیسری اور آخری دفعہ بنائے گا جو پہلے سلیمان علیہ السلام اور پھر سائرس دی گریٹ نے بنایا تھا۔ اور اسی لیے آج اتنے پیسے اور طاقت ہونے کے باوجود یہودی اس ٹیمپل کو دوبارہ نہیں بنا رہے، اور اس مسیح اور بنی اسرائیل کے 10 لاسٹ قبیلوں کا پچھلے 2000 سال سے انتظار کر۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا بنی اسرائیل اور یہودیوں کے بارے میں۔ یہ دونوں الگ الگ ہیں کہ ایک ہی ہے۔ امید ہے آپ کو ساری سچائی سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کیا کریے دوستوں، اور لائک کیا کریے، اپنے قیمتی رائے کمنٹ باکس میں بتایا کریے، تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی لگی یا نہیں اچھی لگی۔ تو امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ختم کرتے اپنی ویڈیو یہیں سے، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔